इसी पर बात करने के लिए अभी हमें ज्वाइन किया सीनियर तज्ज़ियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने। भट्टी साहब शुक्रिया आपके वक्त। भट्टी साहब कहिएगा, जब ये अमेंडमेंट्स हुई तो बहुत शोर मचा कि ओपोजिशन नहीं है, सदर ने भी मुखालफत की, लेकिन फिर भी पार्लियामेंट में इस अमेंडमेंट को मंजूर किया गया और बिलाखिर ये अमेंडमेंट्स कानून भी बन गई। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें कलअदम करार दे दिया है। क्या देखते हैं आप, आगे सिचुएशन किस तरफ जा रही है भट्टी साहब? देखें, जब ये अमेंडमेंट की गई थी तो बहुत से आईनी माहिरीन का ख्याल था इसे गैर जमहूरी तरीके से किया गया, इसमें आइन में तरमीम करना थी, बिल के जरिए एक्ट में नहीं बदलना था। लेकिन जब किया गया तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की क़यादत वैसी और केस वाइज डिस्कस किया गया कौन कौन सी तरमीम लाएं तो हमारे केस खत्म होंगे। तो फिर इन्होंने अपने मनपसंद तरीकों से उसमें अमेंडमेंट कर ली नैब कवानीन में। तो जब भी कोई पार्लियामेंट का अख्तियार है, हक है कि अमेंडमेंट करे, लेकिन 2/3 मेजोरिटी से। अगर वो कहीं वहाम है तो उसकी तशरीह के लिए जो 1973 का मायना सिर्फ और सिर्फ एक ही आईनी अदारा है, सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट को ये अख्तियार है कि कोई चीज आइन से मुतसादम हो, जहाँ जिसमें अवामी इंसानी हकूक की पामाली की जाए तो उसे वो सस्पेंड कर सकता है, उसे कलअदम करार दे सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने वही किया, बहुत सारी शिक्के उन्होंने खत्म कर दी और कुछ को रहने दिया गया। तो लिहाजा तो यही की जा रही थी कि अगर सरकारी खजाने पे बैठ के ही चोर चौकीदार बन जाए, अगर वो करोड़ों रुपए लूटेंगे तो फिर क्या ये था जी, 50 करोड़ से ज्यादा होगा। अगर 99,99,99 रुपए की है तो वो करप्शन ही नहीं है। तो मेरा ख्याल है ये एक अच्छा फैसला है, इसमें खुशैन फैसला, और इसमें करप्ट माफिया के अलावा जो मुल्क में करप्शन का खात्मा चाहते हैं वो तो इन्हें पसंद करेंगे। अब देखना है कि तफसीली फैसले में कौन कौन सी शिक को बरकरार रखा गया और कौन मजीद खत्म की गई है। इब्तदाई तौर पर तो एक बेहतर फैसला है कि केस जहाँ थे वहां से 7 दिन में शुरू होंगे। अरबों रुपए का लूटा, प्रोसिक्यूशन पे अरबों रुपए लग गए। तो मेरा ख्याल है जाते जाते चीफ जस्टिस ने बहुत देर तो की, लेकिन चले एक फैसला तो कुछ किया। ठीक है भट्टी साहब, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन आप ये पहले बताइएगा कि उस टाइम की जो पार्लियामेंट थी वो तो इस चीज़ पर भी तनकीद कर रही थी कि ये पार्लियामेंट का इख्तियार है और जो पार्लियामेंट में कह दिया है वही खुर्फ आखिर है, सुप्रीम कोर्ट इस पर फैसला नहीं कर सकती है, ये अदलिया का इख्तियार नहीं है। तो उस टाइम के पार्लियामेंट पर आप क्या कमेंट करेंगे? और फिर आगे सिचुएशन आप समझते हैं कि जब नई पार्लियामेंट वजूद में आएगी तो ये चीज़ दोबारा ज़ेर गौर आ सकती है? अब देखिए, आइन पार्लियामेंट का ये इख्तियार नहीं कि कानून से मुतसादम कोई कानून बनाए। एक तो पार्लियामेंट पूरी नहीं थी, उसमें पाकिस्तान की लार्जर पार्टी आउट थी। दूसरा, अगर पार्लियामेंट ये कह देती है कि मैं वजीर आजम हमारा 20 साल रहेगा, अगर वो आइन से मुतसादम करता है तो आइन की तशरीह पार्लियामेंट का काम है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ही करेगी। पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट से सुप्रीम नहीं है। हाँ, 2/3 मेजोरिटी लाकर वो आइन में बदल सकते हैं। ये इन्होंने एक्ट बनाए थे सिंगल मेजोरिटी के साथ, एक्ट बिल को एक्ट में बदल दिया गया। तो लिहाजा किसी भी पार्लियामेंट को ये इख्तियार नहीं है, और सुप्रीम कोर्ट भी इख्तियार है कि आइन और दायरे में रह के उनका काम करना। जो उन्होंने देखा कि आइन से मुतसादम है, इंसानी हुकूकी पामाली है, तो पार्लियामेंट को कतन ये इजाजत जरूर है कानून साजी की, लेकिन ये नहीं है कि वो मुल्की मफाद में और अवाम के मफाद के खिलाफ जो मर्जी कानून बना दें कि मैं 20 साल वजीर आजम रहूंगा और हमारे जो भी गुजरा है वजीर आजम है उनकी करप्शन पे सवाल ही नहीं किया जा सकता, उनसे पूछा ही नहीं जा सकता। यकीनन ये जो कानून होगा वो आइन से मुतसादम होगा, और इसका आइनी तरीका सिर्फ सुप्रीम कोर्ट जाके वहां से तशरीह करना। और माजी में भी पार्लियामेंट ने बहुत सी ऐसी शिक्के की, उसको बिल बनाया जिसे सुप्रीम कोर्ट ने खत्म कर दिया। खुद नवाज शरीफ साहब कहते थे यूसुफ रजा गिलानी के केस में, पहले अदालत का फैसला आ गया, अपना वजीर आजमशिप छोड़ो, घर जाओ, कि अदालतें तुम्हारी गुलाम नहीं है। तो आज उन्हीं अदालतों ने फैसला दिया है इस पे। नवाज माजी में भी बड़ी साहब हमने ऐसे बड़े फैसले देखे, और हमने अभी भी देखा कि उमर अता बंदयाल साहब जाते जाते एक बड़ा फैसला तो सुना गए हैं, लेकिन एक कानूनी पहलू ये भी है कि अगर इस फैसले पर रिव्यू में जाता है तो वो फैसला चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब सुनेंगे। आप समझते हैं रिव्यू के बाद फैसला मुख्तलिफ हो सकता है? देखें, अगर वो चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब तशरीफ लाते हैं तो वो यकीनन कर सकते हैं, उनका अख्तियार है, ये कानून उन्होंने इजाजत देता है। अगर ये 3 नुकरी बेंच है, रिव्यू में तो उमूमन वही बेंच से बान होते हैं, लेकिन अब चीफ जस्टिस रिटायर्ड हो जाएंगे,
وہ کر سکتے ہیں تو آئینی طور پر کر سکتے ہیں، لیکن ان پر بہت سارے سوال اٹھ جائیں گے کہ ایک مول طرف وہ خود کرپشن کے بہت خلاف ہیں فائز عیسیٰ، اور دوسری طرف ایک ایکٹ کے تحت کرپشن کو لیگل کیا جا رہا ہے، تو یقیناً لیکن اختیار تو ان کے پاس ہوگا، اگر ریویو پٹیشن میں وہ چاہے تو اسے ختم کرتے ہیں۔ منصور علی شاہ صاحب آلریڈی میرا خیال ہے اس سے اختلاف کر چکے ہیں، یہ بھی ایک آئینی طریقہ ہوگا اگر وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ یہ انہیں نہیں تمام قوانین جائز ہیں کیوں، تو پھر ان کا اختیار ہے۔ ٹھیک ہے بھٹی صاحب، یہ بھی کہیے گا فل کورٹ کا بہت زیادہ زور دیا جا رہا تھا، مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ اس کیس پہ فل کورٹ بنایا جانا چاہیے، ان کیس ایسا ہوتا ہے کیونکہ اب جو ریویو کے معاملات ہیں وہ سارے قاضی فائز عیسیٰ سننے والے ہیں، اگر ایسا ہوتا ہے کہ ریویو میں یہ فیصلہ تبدیل ہو جاتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ ضرورت ہو جائے گی کہ اس پر فل کورٹ بنایا جائے؟ دیکھیں فل کورٹ بنانا نہ بنانا، ہم نے تو آج تک یہی سنا ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا اختیار ہے، ہر کیس ہی ہر کسی نہ کسی سیاسی جماعت کے خلاف ہوگی وہ کہے گی فل کورٹ بنائے۔ جب فل کورٹ بناتے ہیں تو بینچ مختلف صوبوں میں اپنی ڈیوٹیاں دے رہے ہوتے ہیں، فل کورٹ ایک وقت میں بنانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اگر وہ سمجھیں گے جہاں بالکل آئین چوک ہو گیا ہے، کوئی راستہ نہیں ہے، لیکن اس کی ڈسکریشن چیف جسٹس کے پاس ہے، اگر یہ ملزمان کو وہ اختیار دے دیا جائے کہ میری مرضی کے جج بٹھاؤ، میری مرضی کے جج بٹھاؤ، گو کہ ماضی میں ہوتا رہا، یہ ماضی میں ہوتا رہا، اور یہاں تک کہ اس سپریم کورٹ کے فیصلے میں عمر صاحب بندیال صاحب اپنے 14 مئی کے الیکشن پہ امپلیمنٹ نہیں کرا سکے، اسی حکومت نے نہیں کیا، لیکن کسی نے ان کو توہین عدالت نہیں دی۔ اگر آئندہ آنے والے چیف جسٹس فائز عیسیٰ سمجھتے ہیں اسے فل کورٹ بنانا چاہیے، یہ ان کا اختیار ہے، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں یہ اس سے نہیں بنانے کے قابل ہے تو یہ فیصلہ ایفیشینٹ ہے تو وہ کر سکتے ہیں، یہ اختیار یقیناً میرا خیال ہے پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ کا نہیں چھیننا چاہیے۔ ٹھیک ہے بھٹی صاحب ہمارے ساتھ رہے گا، ایک بار پھر سے اپنے ناظرین کو بتائیں کہ سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست پر محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا، سپریم کورٹ نے 2-1 سے فیصلہ سنا دیا، سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کو قلعدم قرار دے دیا ہے، اس حوالے سے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی درخواست کو منظور کر لیا گیا ہے، سپریم کورٹ نے نیب ترامیم کی متعدد شقوں کو آئین کے برعکس قرار دے دیا، عوامی عہدوں پر رہنے والے تمام افراد کے کیسز بحال ہوں گے، سپریم کورٹ کے فیصلے میں اس بات کو واضح کر دیا گیا ہے، نیب کیسز میں 500 ملین کی حد بھی قلعدم قرار دے دی گئی ہے اور چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست کو منظور کر لیا گیا، اس کے علاوہ 7 روز میں متعلقہ ریکارڈ عدالتوں کو بھجوا دیں، سپریم کورٹ کی جانب سے اپنے حکم میں یہ واضح کر دیا گیا ہے، آمدن سے زیادہ اثاثہ جات والی ترامیم سرکاری افسران کی حد تک برقرار رہیں گی، عدالتی فیصلے میں بات واضح کر دی گئی ہے۔ ٹھیک ہے بھٹی صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، انہیں ایک بار پھر شامل گفتگو کرتے ہیں۔ بھٹی صاحب اس بات پر کامنٹ کیجئے گا کہ جن شخصیات نے یہ امینڈمنٹ کی تھی اور جو بہت خوشیاں بھی منا رہے تھے قانون بن جانے پہ کہ اب انہیں عدالتوں سے ریلیف ملنے والا ہے، کیسز ایک بار پھر بحال ہو رہے ہیں۔ کیسز بحال ہونے چاہیے تھے، اگر وہ بے گناہ ہیں تو عدالتیں انہیں ریلیف دے دیں، ان کے مقدمات ختم کر دیں، کسی پر جھوٹا کیس نہیں۔ میرے خیال میں جو سرکاری عہدوں کو ریلیف دیا گیا ان پہ رہنے والوں کو، یہ بھی ایک جج کے فیصلے پہ تو میں تنقید نہیں کر سکتے، سرکاری عہدوں پہ رہنے والے لوگوں کے بغیر دنیا میں کوئی کرپشن کر ہی نہیں سکتا، ناممکن ہے۔ ہر فائل جسے پرائم منسٹر دے، وزیر دے، کلرک، سرکاری سائن ہوتا ہے، کوئی ٹھیکہ ہو، کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ ہو، لیکن ان سب جب تفصیلی فیصلہ آئے گا دیکھا جائے گا، جو خوشیاں منا رہے تھے انہیں خوشیاں منانے کی بجائے کرپشن چھوڑ دینی چاہیے اور اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور آئندہ نہ کرپشن کرنے کا عہدہ عہد کرنا چاہیے، لوٹا ہوا مال واپس کر دے۔ ہاں کسی بے گناہ پر کیس نہیں ہونا چاہیے، یہ ایک اللہ بھی کہتا ہے اور دین ملک کا قانون بھی کہتا ہے۔